बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का जो सबक है ये आपकी जमात शिशम की उर्दू किताब से है। प्यारे बच्चों, आज के सबक का नाम है ईसार का जज्बा। प्यारे बच्चों, हमें यही सबक पढ़ना है। इसका पहला हिस्सा हमने पढ़ा था, आज हम इसका दूसरा पढ़ेंगे। आइए शुरू करें। वक़्त गुजरता रहा, ज़यन उम्र के साथ ही साथ तालीम व तरबियत के मरहले भी तय करता रहा। एक अच्छा उस्ताद उसकी तालीम के लिए रखा गया। वो उससे घर से बाहर भी निकलने न देते थे कि कहीं धूप या छाँव उसके रंग को मेला न कर दे। ज़यन अब 8वें दर्जे में था कि अचानक एक दिन शीबा की तबीयत खराब हो गई। डॉक्टर मुआयना करने के लिए आया तो ये सुनकर उन्हें हैरत हुई कि शीबा के यहाँ बच्चा होने वाला है। पहले तो उनको इस पर यकीन ही न आया। जब बार बार पूछने पर भी डॉक्टर ने कहे हुए अल्फाज दोहराने के सिवा और कुछ न कहा तो उन्हें यूं महसूस हुआ जैसे कायनात के सारे खजानों के दरवाजे उन पर खोल दिए गए हों। बच्चे की नेमत शीबा को अगरचे ज़यन की सूरत में पहले ही हासिल हो चुकी थी, मगर अपनी कोख से औलाद जिनने में कुदरत ने औरत के लिए लज़्ज़त का जो सामान छुपा रखा है वो इससे अब तक आशना न थी। कुदरत ने इस लज़्ज़त को पाने के सामान भी अब इसके लिए पैदा कर दिए थे। फिर यूं हुआ कि यके बाद दिगरे इसके यहाँ 2 लड़के हुए। ज़यन जिससे अब तक बेपनाह तवज्जो हासिल थी, अब आहिस्ता आहिस्ता बेतवज्जही का शिकार होने लगा। अदनान तो अब भी इससे पहले की तरह ही प्यार करता था, मगर उसके पास वक्त ही कितना था जो वो इसके साथ गुजारता। कारोबार के बखेड़ों में वो सारा दिन मसरूफ़ रहता था। शीबा की तवज्जो अब अपने बच्चों पर मरकूज थी। ज़यन के लिए अब उसके पास वक्त न था। दूसरी तरफ ज़यन फितरतन इस कदर हसास था कि इससे यह तब्दीली बुरी तरह महसूस होने लगी। अब वो कॉलेज का तालिब इल्म ही नहीं, खासा समझदार भी हो चुका था। पहले तो अपनी माँ के बर्ताव में नमूदार होने वाली तब्दीली की वजह से इसकी समझ में न आई। फिर एक दिन जब वो कॉलेज से घर पहुंचा तो इससे माँ बाप की गुफ्तगू सुनने का मौका मिल गया। जिससे उस पर यह राज फाश हो गया कि वो आज तक जिन्हें अपने वालिदीन समझता रहा है वो दरअसल महज इसके पालने वाले हैं। इस इंकिशाफ से अगरचे इससे बड़ा सदमा हुआ, मगर उसने उन पर यह ज़ाहिर न होने दिया कि इससे हकीकत मालूम हो चुकी है। प्यारे बच्चों, वक्त गुजरता रहा, ज़यन उम्र के साथ ही साथ तालीम व तरबियत के मरहले भी तय करता रहा। युसमो ज़यन ओस न यानी शीबा और अदनान पन बच कहीं। युसमो पत यानी अहंदिस हमसायगी मज एक्सीडेंट गोमुत 2 बचन, पत रो तुमन पत कुन बच्चे यस नाव ज़ैन, और तस तुमो ज़ैन को नाव। तो लकुट बच्चे वर्ष 1 साल का बच्चा था, वर्ष बच्चो तो ये बच्चे रोश गमो दपा ये वोत ये उम्र गुजरन सत वोत ये तालीम तरबियत मरहलस मज लोग ये तय करने। तालीम तरबियत मरहल तय लोग करने तो अमिस आव अकिस जान उस्ताद सुन मतलब
آئی أمس یہ جان استادس نش آئی تعلیم تربیت خاطر تراؤنہ یعنی أمس انتظام کرنے وہ اس سے گھر سے باہر بھی نکلنے نہ دیتے تھے. یہ اس أمس یعنی گھر نیبر دِوان نیرنے کہین کہ کہیں دھوپ یا چھاؤں اس کے رنگ کو میلا نہ کر دے. یعنی أمس گرک یمو کور أمس انتظام استاد سن انتظام گرک کورہس تعلیم پرنانے خاطر اور بیٚیہِ ٲسۍ یوٗتاہ رچھان أمس یوٗتاہ پالان کہ یِم ٲسۍ نہٕ أمس نیبر دِوان نیرنہٕ کہین تاکہ کہ کُنہِ ما گژھِ أمِس کُنہِ تاوٕ سۭتۍ یا زیادٕ مطلب سۭتۍ أمۍ سُنٛد رنگ أمس پلو ما گژھن أمس مٲلہٕ. زین اب 8ویں درجے میں تھا. زین اوس 8ویں جمٲژ منٛز پران کہ اچانک ایک دن شیبا کی طبیعت خراب ہو گئی. تو أمس سُہ گوٚو أمس یُس شیبا اوس عدنان سٕنٛز گرِک ٲسۍ تہٕ أمۍ سُنٛد طبیعت گوٚو اچانک خراب. ڈاکٹر ییٚلہِ ڈاکٹر سے معائنہ کرنے نِیَکھ ڈاکٹر معائنہ کرنے کے لیے آیا تو یہ سن کر انہیں حیرت ہوئی. تو یہ بوجھت گئے امن حیرت یعنی پریشان گئے ام کہ شیبا کے ہاں بچہ ہونے والا ہے کہ امس سو اوس اللہ تعالیٰ پن بچہ عطا کورمت. پہلے تو ان کو اس پر یقین ہی نہ آیا. ییٚلہِ یِمن ڈاکٹر ووٚن کہ ژےٚ چھُ پنُن بچہ تو یِمن اوس اتھ پٮ۪ٹھ یقین گۄڈنیتھ کہین. جب بار بار پوچھنے پر بھی ڈاکٹر نے کہے ہوئے الفاظ دہرانے کے سوا اور کچھ نہ کہا. ییٚلہِ بار بار ڈاکٹرس پرژھنہٕ پتہٕ تو ڈاکٹرن یِمے الفاظ ؤنۍ یِمن امہِ پتہٕ ووٚنُکھ نہٕ کینٛہہ. تو انہیں یوں محسوس ہو گئی تو انہیں یوں محسوس ہوا امن کو یہ محسوس کہ جیسے کائنات کے سارے خزانوں کے دروازے ان پر کھول دیے گئے. یعنی یوتاہ گئے خوش کہ زن خدا صٲبن اہند خاطر کائنات ساری خزانن ہند دروازے سارے خزانن ہند دروازے کھولمت اہند خاطر. بچے کی نعمت شیبا کو اگرچہ زین کی صورت میں پہلے ہی حاصل ہو چکی تھی. اگر بچ سن نعمت امس شیباہس یعنی زین سندس بچ سندس صورتس من گۄڈنیتھے حاصل ٲس گٔمٕژ مگر اپنی کوکھ سے اولاد جننے میں قدرت نے عورت کے لیے لذت کا جو سامان چھپا رکھا تھا یُس أمس پنن یعنی أمس اوس پنن یتھ ونان چھِ أسۍ پنن بچہ اوس أمس کہین أمۍ اوس یہِ رچھنہٕ خٲطرٕ اوٚن یہِ بچہ رچھنہٕ بیٚکہِ سُنٛد بچہ اوٚنمُت پنن اوس یِمن کہین. تہٕ یُس سُہ اتھ اللہ تعالیٰ ہن پنن اکھ تھوٚومُت چھُ پنن وقار تھوٚومُت چھُ پنن اکھ مطلب یہِ ہسا یہِ قدر قامت تھوٚومُت چھُس تہٕ سُہ اوس نہٕ یِمن باسان کینٛہہ. وہ اس سے اب تک آشنا نہ تھی. قدرت نے اس لذت کو پانے کے سامان بھی اب اس کے لیے پیدا کر دیے تھے اور امن سوزن پنہ اللہ تعالیٰ قدرت کو طاقت رکھنے والا یعنی اللہ تعالیٰ سوزمن یعنی پن بچہ. پھر یوں ہوا کہ یکے بعد دیگرے اس کے ہاں 2 لڑکے ہوئے. پتہ کور اللہ تعالیٰ یُتھ اہند خٲطرٕ مطلب امن سوزن 2 بچہ مطلب یہ ہسا امس پتہ سوزن پتہٕ بیاکھ یکے بعد دیگرے اس کے ہاں 2 لڑکے ہوئے. زین جس سے اب تک بے پناہ توجہ حاصل تھی. اس میں زین روشمت اوس امس یعنی زبردست امس توجہ اوس بے پناہ توجہ اوس امس کن. اب آہستہ آہستہ بے توجہی کا شکار ہونے لگا. وہ لوگ آہستہ آہستہ امس کن توجہ کم گھنے یہ گو بے توجہ ہند شکار. عدنان تو اب بھی اس سے پہلے کی طرح ہی پیار کرتا تھا. یُس عدنان سو امس گۄڈنِکۍ پٲٹھی کران رچھان محبت کران مگر اس کے پاس وقت ہی کتنا تھا. مگر امس اوس نہٕ وقت یہ اوس کامہِ سۭتۍ آسان آور لگان امس اوس نہٕ تیوٗت ٹایم ملان کینٛہہ وقت ملان کینٛہہ جو وہ اس کے ساتھ گزارتا یُس امس سۭتۍ گزارِ ہے وقت. کاروبار کے بکھیڑوں میں وہ سارا دن مصروف رہتا. کاروبار کین امن کامین منٛز اوس سُہ سٲرسٕے دۄہس مصروف روزان. شیبا کی توجہ اب اپنے بچوں پر مرکوز تھی. شیبا یُس ٲس أمۍ سٕنٛز خاندارنی ٲس أمِس لوگ پنُن یعنی أمۍ سُنٛد توجہ لوگ پنٛنٮ۪ن بچن 2 بچن کُن. زین کے لیے اب اس کے پاس وقت نہ تھا. أمِس یس بے پناہ پٲٹھۍ رچھان ٲسۍ تہٕ یعنی یس زین یس ناو اوس أمِس بچس أمِس کُن لوگ یعنی أمۍ سٕنٛدِس پیار محبت رچھنس کُن لوگ کم وقت. تو وٕچھن وہ لوگ کم وقت مطلب یِم لوگ زیادٕ ٲسۍ پنٛنٮ۪ن بچن کُن پنٛنٮ۪ن بچن واتان أمِس کُن لوگ کم توجہ. دوسری طرف زین فطرتن اس قدر حساس تھا. دویمہِ طرفہٕ اوس یُس زین اوس یُس وۄنۍ بچہ رچھنہٕ خٲطرٕ اوس آمُت یہِ اوس فطرتن حساس کہ یعنی یوٗتاہ حساس اوس یہِ کہ اس سے یہ تبدیلی بری طرح محسوس ہونے لگی. أمِس کٔر یہِ یعنی محسوس کران یہِ
तब्दीली महसूस बुर पट कर महसूस तब्दीली। अब वो कॉलेज का तालिब इल्म ही नहीं, वो बना न कॉलेज को वो तालिब इल्म से क्या खासा समझदार भी हो चुका था। समझदार बनाओ, समझदार उस वो पहले तो अपनी माँ के बर्ताव में नमूदार होने वाली तब्दीली की वजह से इसकी समझ में न आई। यानी कर माज हूँ बर्ताव कर नमूदार पे ज़ाहिर यह तो ये तब्दीली की वजह ही इसकी समझ में ना आई या न समझ कहीं ये समझ क्या वजह शो। फिर एक दिन जब वो कॉलेज से घर पहुंचा, ये एक दोस्त कॉलेज पे घर तो उससे माँ बाप की गुफ्तगू सुनने का मौका मिला। तो यम मोल मोज रचमत मोल माज तो यम अंदर कन गुफ्तगू करान तो अमिस म्यूल कथ कर ये बोजन मौका म्यूल अमिस, जिससे उस पर यह राज फाश हो गया। यम गुफ्तगू बोजन सर गो अमिस राज फाश यानी ज़ाहिर कि वो आज तक जिन्हें अपने वालिदीन समझता रहा, यमन यह वुनिक तामत पन वालिदीन मोल मोज समझा, वो दरअसल महज इसके पालने वाले हैं। अम समझ कि दरअसल रशन वाली असली मोल मोज कह असली वालिदीन मेन कह इस इंकिशाफ से अगरचे इससे बड़ा सदमा हुआ, यानी बड़ा बुढ़ तकलीफ होता, मगर उसने इन पर ज़ाहिर होने न दिया। अम दित महसूस गसन कह कि इससे हकीकत मालूम हो चुकी अमिस मेज हकीकत गई अमिस मालूम। तो बच्चों, प्यारे बच्चों, आज हम इसका ये सबक जो है हम इतना ही यहाँ ही ख़त्म करेंगे। आइंदा इंशाल्लाह इसका हम और मरहला जो है वो मतलब हिस्सा है पढ़ेंगे। आज हम इतना ही पढ़ेंगे। दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।